बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल से जाहिद तबस्सुम का सलाम। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने गुज़श्ता रोज़ 29 रुकनी काबीना तश्कील दी, जिसमें जो वज़रा थे उनको महकमा जात अलाट कर दिए गए, लेकिन उसमें मज़ीद तोसी करते हुए आज 2 मशीर हुकूमत और 2 मामूनीन खुसूसी का भी नोटिफिकेशन कर दिया। आज़ाद कश्मीर के बल्दियाती नुमाइंदगान के लिए बड़ी खबर। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने बल्दियाती नुमाइंदों को अख्तियारात देने, अदारा जात की कारकर्दगी को बेहतर और मौसर बनाने के लिए वज़ीर बल्दियात फैसल मुमताज़ राठौर की सरबराही में कमेटी तश्कील दे दी गई। हुकूमत 6 माह चलने के बाद अपनी पटरी पर चल चुकी और गुज़श्ता रोज़ वफाक की जानब से 8 अरब 80 करोड़ रुपए की दूसरी सरमाई की किस्त भी हुकूमत आज़ाद कश्मीर को जारी कर दी गई। इतला यह है कि वज़राए हुकूमत को महकमे देने पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 5 से ज़ायद वज़रा नाला हैं। अपने महकमे लेने से वो परेशान हैं और अपनी क़यादत को भी ये आगाह कर चुके हैं कि जो महकमा जात हमें दिए गए हैं ये हमारी तजलील है, और भी बहुत कुछ एक वक्फे के बाद। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने गुज़श्ता रोज़ 29 वज़रा को कलमदान सौंपे और उसके बाद आज 4 मज़ीद नोटिफिकेशन किए गए हैं, जिसमें 2 मामूनीन खुसूसी और 2 मशीर हुकूमत। मामूनीन खुसूसी में सबिया सदीक, जिसका तल्लक बैरिस्टर ग्रुप से है, और नबीला अयूब एडवोकेट का तल्लक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। इनको मामूनीन खुसूसी मुकर्रर किया गया है, जबकि मुस्लिम लीग नून से तल्लक रखने वाली नसारा अब्बासी को मशीर हुकूमत बनाया गया। और एक और बड़ी खबर, साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास के हकीकी कज़न सरदार सगीर चुगताई मरहूम के फर्जंद सरदार अहमद सगीर को भी मशीर हुकूमत बना दिया गया। ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है कि एक जानब साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह भी हैं, उनकी हकीकी चाची हैं, और ये अहमद सगीर इनके कज़न हैं। उनको वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक ने अपना मशीर बना दिया गया है। और ये सरदार अहमद सगीर जो आज़ाद कश्मीर की मौजूदा काबीना है, इसमें सबसे कम उम्र तरीन मशीर हुकूमत होने का भी आज़ाद इनको हासिल हो गया है। इससे कबल इनकी वालदा मोहतरमा शाहिदा सगीर आज़ाद कश्मीर की वाहिद पहली खातून थी जिन्होंने बराह रास्त आज़ाद कश्मीर असम्बली का इलेक्शन लड़ा और भारी अक्सरी से कामयाबी हासिल की। ये वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का एक बड़ा शाट है जो उन्होंने साबिक़ वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास के ख़ानदान को तकसीम करने के लिए खेला। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने आज़ाद कश्मीर के बल्दियाती नुमाइंदों और अदारा जात को अख्तियारात देने के लिए, इनकी कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए वज़ीर हुकूमत लोकल गवर्नमेंट व देही तरक्की राजा फैसल मुमताज़ राठौर की सरबराही में एक कमेटी तश्कील दी है, जो उनके हमरा वज़ीर हुकूमत दीवान अली चुगताई और मुजफ्फराबाद से इम्तियाज़ अब्बासी जो चेयरमैन है, ज़िला कौंसिल मुजफ्फराबाद के रावला कोट से सरदार जावेद शरीफ जो चेयरमैन है ज़िला कौंसिल रावला कोट के, और बाग से सरदार अब्दुल क़य्यूम जो मेयर हैं बाग के, और मुजफ्फराबाद से सैयद सिकंदर गिलानी जो मेयर मुजफ्फराबाद हैं, ये कमेटी में शामिल हैं और जो इसकी सिफारिशात तैयार करेंगे और इसमें जो भी बेहतरी लाई जा सकती है नुमाइंदगान को अख्तियारात देने के वाले से, इनको फंड्स देने के वाले से, इक़्तिदार को निचली सतह पर मुंतकिल करने के लिए जो सिफारिशात वज़ीर आज़म को पेश करेंगे और इसके बाद इस बार हतमी फैसला किया जाएगा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक जो 6 माह से अकेले हुकूमत चला रहे थे, अब उन्होंने अपनी काबीना में तोसी करते हुए 33 रुकनी काबीना बना ली है और अपनी तमाम कंधों से जिम्मेदारी उतार कर इन वज़राए हुकूमत और मशीरान हुकूमत के कंधों पर डाल दी है कि वो आवाम के मसाइल कैसे हल करते हैं, आवाम को कैसे रिलीफ देते हैं, तामीर और तरक्की का जो सिलसिला कैसे शुरू होगा। ये वज़ीर आज़म ने अपनी जिम्मेदारी अपने वज़राए हुकूमत पर डाल दी है।
اب یہ وزرائے حکومت کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کر سکیں گے یا نہیں کر پائیں گے۔ وہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے لیے نیک نامی کا باعث بنیں گے یا حکومت کی مزید تباہی اور بربادی کا باعث بنیں گا، یہ تو آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا۔ ایک خبر یہ بھی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو وزرائے حکومت کو قلم دان دیے گئے ہیں وہ بھی ان سے نالاں ہو گئے ہیں، جس میں ہمارے پاس جو اطلاع ہے ذرائع نے ہمیں بتایا ہے، جس میں سردار جاوید ایوب، سید بازل نقی، جاوید اقبال بڈھانوی، چودھری قاسم مجید اور عامر یاسین، ان کے بارے میں یہ اطلاع ہے کہ جو ان کو محکمے دیے گئے ہیں یہ اس سے سخت پریشان بھی ہیں۔ انہوں نے اپنی قیادت کو بھی بتا دیا گیا ہے کہ ہمیں جو محکمہ جات دیے گئے ہیں اس میں وہ اختیارات نہیں ہیں، وہ اتنا ہم اپنے حلقے کے لوگوں کے کام نہیں کر پائیں گے۔ کیا وزیر اعظم ان وزرائے حکومت کے محکمہ جات کو تبدیل کریں گے یا نہیں کریں گے، یہ بھی آنے والے ایک دنوں میں پتہ چلے گا۔ بہرحال یہ بات کلیئر ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے جو فارورڈ بلاک ہے، جو پی ٹی آئی کے منصف اراکین اسمبلی ہیں، ان کو سابقہ ہی محکمے الاٹ کیے ہیں، اور جس میں سب سے تگڑے محکمے جو ہیں وہ مہاجرین سے تعلق رکھنے والے ممبران اسمبلی کو دیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے یہ لوگ بھی نالاں ہیں کہ وزیر اعظم آئندہ چند دنوں میں کوئی فیصلہ کر پائیں گے یا نہیں، یا ان پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کے جو وزراء ہیں انہی کو انہی محکموں کے حوالے سے ہی کام کرنا پڑے گا۔ یہ بھی آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا۔ آزاد کشمیر کے عوام اور حکومت کے لیے یہ بھی بڑی خبر تھی کہ گزشتہ روز وفاق نے آزاد حکومت کو ترقیاتی فنڈز کے لیے 8 ارب 80 کروڑ روپے کی قسط جاری کر دی گئی ہے، کیونکہ گزشتہ 6 ماہ سے آزاد کشمیر میں کوئی تعمیر و ترقی کا کام نہیں ہو رہا تھا، صرف تقرریاں اور تبادلوں پر ہی کام چلایا جا رہا تھا۔ لیکن اب کابینہ بننے کے بعد یہ حکومت کے لیے بھی بڑی خبر ہے، عوام کے لیے بھی خبر ہے، اور توقع کی جا رہی ہے کہ آزاد کشمیر میں تعمیر و ترقی کا ایک دفعہ پہیہ چلے گا، جو عوام کے مسائل ہیں، جو عوام کی توقعات ہیں وہ پوری ہو پائیں گی، کیونکہ اس حکومت کے لیے کابینہ بننے کے بعد بھی ایک چیلنج ابھی درپیش ہے کہ آزاد کشمیر میں جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے زیر اہتمام جو احتجاج کیے جا رہے تھے وہ تاحال جاری ہیں۔ کیا حکومت اپنے وزراء ذریعے ان پر کنٹرول کر پائے گی یا نہیں کر پائے گی؟ بہرحال وزیر اعظم نے اپنا فرض پورا کر دیا، اور 6 ماہ اکیلے اس حکومت کا بوجھ برداشت کرنے کے بعد بالآخر انہوں نے اپنی اتحادی جماعتوں کے ممبران اسمبلی کو بھی محکمے دے دیے ہیں۔ اب یہ اتحادی حکومت کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ جن مقاصد کے لیے عوام سے ووٹ لے کر اقتدار میں آئے تھے، عوام میں آئے تھے، وہ عوام کے مسائل حل کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے۔ بہرحال یہ تو آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا۔ اگلے ولاگ میں مزید تفصیل کے ساتھ آپ کے ساتھ بات کریں گے۔ کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل سے زاہد تبسم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔